नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। अब्बा मार फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बफ़ज़्ल बारी ताला अपने पीर मुर्शिद की बाबरकत से और तमाम मशाइख की सोहबत की बाबरकत से और तमाम उलमा कराम की बाबरकत से, तमाम हुफ़्फ़ाज़ कराम की बाबरकत से बंदा अर्ज़ रसा है। एक मरतबा यहूदी ने कहा, अगर तुम सच्चे नबी हो तो कुरान मतलब जो है अपने मौजज़े से चाँद के टुकड़े करके दिखाओ। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तब मैं ईमान ले आऊँगा। अगर आप चाँद के टुकड़े कर दोगे ना तो मैं ईमान ले आऊँगा। हुज़ूर अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लम ने शहादत की उंगली उठाई और चाँद की तरफ करी। उसने देखा 2 टुकड़े हो गए। फिर क्या कहा, तुम जादूगर हो। ईमान ले आया वो? दिलाया। उसके बाद वही आ गई, शायद गालिबन, कि आज ऐसा मौजज़ा कभी मत दिखाना। और हम अपनी मजालिस में जब कोई सवाल करता है, ये साबित करो कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को ज़िंदा उठा लिया गया था, कहाँ लिखा है, आप उनको दलील पे दलील दे रहे हैं। इतना वक्त है आपके पास, अल्लाह को छोड़ के आप ये दलील देने खड़े हो गए। क्या मतलब आपको कहने का? इतना वक्त मेरे पास, अगर कोई मुझसे सवाल करे, भाई जाइए आप, मुझे इतने बहस नहीं करनी है, आपने ईमान लाना होगा अपने लिए लाएंगे, मेरे पास इतना वक्त नहीं है। समझ में आई बात? इसलिए अल्लाह तबारक ताला के हिदायत अल्लाह ताला के हाथ में है। इतना, क्योंकि जब छोटी छोटी बातें नहीं समझ रहे तो इतनी बड़ी गहराई की बात समझ जाएंगे वो। जो बच्चा छोटा हो, जिसका दिमाग प्राइमरी का हो, वो इतनी बड़ी गहराई की बात समझ जाएगा कि हज़रत ईसा इस्लाम को कैसे उठा लिया ज़िंदा, फिर कैसे उतारेंगे, समझ जाएगा बच्चा वो। और हम समझा रहे हैं उसको, यानी प्राइमरी के बच्चे को हम MBA की क्लास का सबक समझा रहे हैं, समझ जाएगा भाई साहब वो। तो इसका मतलब वो बेवकूफ़ नहीं, हम बेवकूफ़ हैं, हम बेवकूफ़ हैं। मैं वाक़या नकल करता हूँ जो मेरे हज़रत वाला हज़रत जलालाबादी हज़रत मौलाना मसीहुल्लाह साहब नूरुल मरकज़ ने बयान फरमाया अपनी मजालिस मसीह में। मतलब कौन? हज़रत बाबा फ़रीद शकरगंज रहमतुल्लाह ने ये वाक़या सुनाया। कितना बड़ा है वो। हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह के खलीफा थे, और हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह वो हज़रत ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह के खलीफा थे। समझ रहे हैं? हज़रत ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह के खलीफा कौन? हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह। और हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह के खलीफा कौन? हज़रत शाह बाबा फ़रीद शकरगंज रहमतुल्लाह अलैह। इनके बारे में मैंने किताबों में पढ़ा है। ये मुतबहर उलूम था इनके पास, मुतबहर फिल उलूम थे, यानी बहुत ज़बरदस्त तबहर इल्म था इनके पास, जो शायद बहुत कम आलिमों में होता है। तबहर इल्म इनके पास, ऐसा इल्म वो नक्श मेरे पास नहीं है जो मैंने कहीं किताब में उनके बारे में वो तहरीर पढ़ी, क्योंकि उस ज़माने में पढ़ी थी जब थोड़ा ड्रग्स वगैरह चल रही थी। वो किताब मुझे मिल नहीं रही। कहते हैं फरिश्ता उनके नक्श को इनकार नहीं कर सकता, और जाविद पर नक्श लिख के रख दिया ना, फरिश्ता भी इनकार नहीं कर सकता था। वो तबहर इल्म था। हज़रत बाबा फ़रीद गंज रहमतुल्लाह ने लिखा है किताबों में। मैंने कुछ किताबें पढ़ी हैं उनके बारे में, लिखा है वो पंजाबी में जिक्र किया करते थे, पंजाबी में, और नहीं पंजाबी में जिक्र किया करते थे। कितना ताल्लुक़ था अल्लाह से उनका, कभी समझ में आई बात? कहाँ हैं आप? उन्होंने लिखा, मुझे मेरी 600 औलिया अल्लाह से मुलाकात हुई। किताब में लिख रहे हैं वो अपने वाक़यात कि 600 औलिया अल्लाह से मेरी मुलाकात हुई। 600 औलिया से मुलाकात एक वक्त में हो गई थी? नहीं, बल्कि सफ़र करते थे। पहले के सलफ़ स्वालीन औलिया अल्लाह सफ़र में रहते थे, और कहीं कहीं मुलाकात हुई होगी, यक के बाद दूसरी जगह गा मतलब कहीं कहीं मुलाकात हो गई किसी औलिया से, कभी किसी औलिया से, कई साल लग गए होंगे। बता रहे हैं कि मैंने सबसे सवाल किया कि आकिल किसे कहते हैं, आकिल यानी समझदार, इंटेलिजेंट बंदा कौन है। सब ने यही जवाब दिया, 600 औलिया अल्लाह ने। आजकल तो औलिया अल्लाह का मिलना भी बहुत मुश्किल है, कहीं मिल जाए तो औलिया अल्लाह बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है औलिया अल्लाह का मिलना है। क़ुर्ब क़यामत के आसार हैं भाई साहब, बहुत मुश्किल है। ये तो हज़रत मुजद्दिद मिल्लत हकीमुल उम्मत अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह ने कह दिया, एक वक्त ऐसा आएगा औलिया अल्लाह ढूंढने से नहीं मिलेंगे। तो मुरीदीन ने कहा, हज़रत फिर क्या करें? फिर उस वक्त उनकी कुतुब का मुताला करो, तो यही उनका एक बदल होगा। बस उनका बदल यही होगा, उनकी कुतुब का मुताला करो। औलिया अल्लाह ढूंढने से नहीं मिलेंगे भाई साहब, क़ुर्ब क़यामत के आसार हैं। जैसे आपको ज़माने का असली घी नहीं मिलता, कहीं मिल जाएगा असली घी आपको, शहद असली मिल जाएगा। जब ज़माने की खाने की चीज़ नहीं मिल सकती, औलिया अल्लाह ढूंढने से मिल जाएंगे उस ज़माने में, जहाँ पे मकर फ़रेब झूठ सब, हाँ, बदमाश रहज़न ज़ानी आराम से खड़े हैं हर जगह, वहाँ औलिया अल्लाह ढूंढ लोगे उनमें? बहुत मुश्किल। तो कहा मेरी 600 औलिया अल्लाह से मुलाकात हुई। सबसे सवाल मैंने यही किया कि आकिल कौन है? सबका जवाब एक ही था। सबों ने क्या जवाब दिया? 600 औलिया अल्लाह ने, कि आकिल वो है जो अल्लाह को पहचान ले, आकिल वो है असल में।
عاقل اسے کہتے ہیں جو اللہ کو پہچان لے، بس عاقل وہ ہے۔ پھر دوسرا سوال انہوں نے کیا کہ ہوشیار کسے کہتے ہیں؟ ہوشیار کسے کہتے ہیں؟ آج کے زمانے میں ہوشیار اسے کہیں گے دوسرے کو بیوقوف بنا دے، اپنی علم سے دوسرے کو بیوقوف بنا دے، اسے ہوشیار کہیں گے۔ یعنی جو تعلیم ہے نا، جو اس نے تعلیم حاصل کی ہے، یا گاؤں کا بھی آدمی ہے، چالاکی ہے، تجربہ ہے زندگی کا، دوسرے کو بیوقوف بنا دے، وہ اسے کہتے ہیں کیا؟ ہوشیار۔ بلکہ ہوشیار کہا سب اولیاء اللہ نے، ہوشیار وہ ہے جو پیش آمدہ خطرات سے پہلے ہی باخبر ہو جائے، یعنی پیش والے جو آمدہ یعنی آنے والے خطرات سے ہوشیار ہو جائے، اپنے کو محفوظ کر لے، ثابت قدم رکھ دے، اسے ہوشیار کہتے ہیں۔ کوئی پریشانی آ رہی ہے اس بندے پہ، کوئی ایک دم ڈٹا ہوا ہے، ثابت قدم ہے، گھبرا نہیں رہا، اسے ہوشیار کہتے ہیں۔ یعنی ہوشیار اسے کہتے ہیں سامنے والے کی فراست سے، مکاری سے، فریبی سے اپنے آپ کو بچا لے، اس کو بھی ہوشیار کہتے ہیں۔ یعنی سمجھ جائے سامنے والا مکار ہے، بدماش ہے، ریزن ہے، کیسا ہے، کس مزاج کا آدمی ہے، اس کے مزاج کو سمجھ کے اس سے بات کرے، نہیں تو اپنے آپ کو بچا لے، اس سے اجتناب کر لے، اور اس کو ہوشیار کہتے ہیں۔ یعنی خطرات کے آنے پہ ثابت قدم رہے، اور خطرہ آنے سے پہلے اپنے آپ کو بچا لے، سمجھ بھائی، خطرہ آنے سے پہلے اپنے آپ کو بچا لے، اپنے اہل و عیال کو بچا لے۔ اور کوئی وقت برا آ جائے، جو سب گھبرا جاتے ہیں، اور کوئی حالت برے آنے پہ وہ گھبرائے نہیں، ایک دم ڈٹا رہے، ایک دم ڈٹا رہے بہادری کے ساتھ، اسے ہوشیار کہتے ہیں۔ وہ لفظی معنوں میں، ڈکشنری کے لفظی معنوں میں، اردو کی لغت میں وہ ہوشیار ہے، اصل میں وہ ہوشیار ہے، ذرا سی پریشانی میں نہیں گھبرایا۔ بلکہ آج کل لوگ ہوشیار اسے میں سمجھتے ہیں یہ دوسرے کو بیوقوف بنا دے، اور دوسرا بیوقوف بن جاتا ہے۔ ہوشیار آدمی بیوقوف نہیں بن سکتا، اور نہ کسی کو بنا سکتا، اور کبھی پریشانی آ گئی، خطرات آ گئے، تو اس میں ہمیشہ ثابت قدمی کے ساتھ وہ ڈٹا رہتا ہے، اسے کہتے ہیں ہوشیار آدمی۔ سمجھ میں آئی بات؟ تو یہ دونوں باتیں کہاں سے پتہ چلی؟ مجالس مسیح امت سے۔ اور نقل کس نے کری، تحریر کس نے کی، کس کی بات ہے یہ، حکایتیں کس کی ہیں؟ حضرت بابا فرید شکر گنج رحمۃ اللہ علیہ، سمجھ میں آئی؟ جو متبحر العلوم تھے، زبردست علوم تھا ان کے پاس۔ اس لیے عالم تو ہوتے ہیں سب، لیکن کچھ عالم ایسے ہوئے ہیں بہت زبردست علم ہے ان کے پاس، جن کا علم ایسا علوم جو کسی میں علماء میں ہوتا ہے، سمجھ میں؟ اس لیے علماء کرام کی تحقیر مت کرو، اور علماء کرام کو اچھی نظر سے دیکھو، ان کی تعظیم کرو، اور ان کو ہدیہ دیا کرو۔ یہ کفایت شاری کے ساتھ کام کر رہا ہے مدرسے میں جو علماء کرام ہیں، ہم اپنا ہدیہ ادھر ادھر دے رہے ہیں نہیں، بلکہ علماء کرام کو دو، کیونکہ جب آدمی کو دنیا کی ٹینشن ہوتی ہے نا، نہ وہ پڑھا سکتا نہ پڑھ سکتا، دنیا کی ٹینشن بڑی خطرناک ہے۔ دنیا کی ٹینشن کیا ہے؟ معاش، بیوی بچوں کی ٹینشن، کیونکہ جب آدمی کم پیسوں میں کفایت کے ساتھ اللہ کے کام کو کرے گا نا، تو اس کو ٹینشن ہوگی کہ پیسہ میں بیوی بچوں کا کیسے خرچہ اٹھاؤں، کیونکہ پہلے صحابہ تھے نا، ان کی جو زوجہ ہوتی تھیں، بیویاں، وہ متقی تھیں ساری کی ساری۔ ایک صحابی کا نکاح ہوا، ایک صحابی نے اپنی لڑکی کو رخصت کر دیا، جبکہ جن صحابی سے نکاح کیا ان کے گھر میں کچھ نہیں تھا، جب پہلی رات آئیں کچھ نہیں تھا، جو تھا کھا لیا، سوکھی کہہ رہا ہے کام کی تلاش میں جا رہا ہوں۔ جب کام کی تلاش میں گئے، واپس آ گئے، کام ملا نہیں ملا، حلال کام نہیں ملا۔ دوسرے دن پھر گئے، پھر واپس آ گئے، نہیں ملا کام۔ تیسرے دن پھر گئے، پھر واپس آ گئے۔ روایتوں میں شاید یہی ملتا ہے، باقی علماء کرام بتائیں گے۔ جب چوتھی مرتبہ جا رہے تھے تو بیوی کیا کہہ رہی ہے؟ کام ملے تو حلال کرنا، نہیں کرے تو آ جانا، کوئی بات نہیں، صبر کر لوں گی۔ ایسی زوجہ ہوتی تھی صحابوں کی۔ کسی نے کہا ہے، کبیر کا دعا لکھا ہے کبیر کے بارے میں۔ کبیر جی کے پاس ایک آدمی آیا، کسی بات کرنے لگا، تو کہتا اچھا اپنی بیوی کو آواز دی، ادھر آؤ جی، لالٹین لے کر آؤ، جبکہ دھوپ نکلی ہوئی تھی، دن کا وقت تھا۔ کہ بیوی نے کہا کیا کرو گے لالٹین کا؟ کہ سوئی گر گئی ہے، اس کو ڈھونڈوں گا۔ بیوی نے دوبارہ سوال نہیں کیا کہ پاگل ہو گئے ہو کیا، دماغ صحیح ہے، دھوپ نکل رہی ہے کہ لالٹین سے کیا سوئی ڈھونڈو گے؟ بلکہ چپ چاپ لا کے دیتی ہے۔ ایسی ہوتی ہیں عورتیں، اور ایسی عورت اگر کسی اللہ والے کو مل جائے تو دنیا کا کام کیا، دین کا کام کیا، تمام سب کچھ فتح کر لے گا پوری دنیا کو، سمجھ بھائی۔ اور ایسے خلاف مزاج کی مل جائے تو نہیں کر سکتا، بلکہ اپنے آپ کے نفس کو بچا لے گی بہت ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ جس کو چاہے، سمجھ میں نا، آج پھر دوبارہ لفظ استعمال کر رہا ہوں، اللہ تعالیٰ چاہیں اس بندے کو بھی کامیاب کر دیں گے جو اس کے مخالف ہو، اس کے اپوزٹ ہو، بندہ کے ایک وہ دوسرا کے دو، بندہ کے ویسٹ وہ کے ایسٹ، سمجھ بھائی، تب بھی اسے کامیاب کر دیں گے، لیکن وہ رسی کس کے پکڑ لینے لگے، وہاں بھی کامیاب ہو جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے تم میری رسی کو پکڑو، تحت اسرا میں تمہارے منہ پہ کوئی آنکھوں پہ پٹی باندھ دے، ہو غلاظت لگا دے، رسوائی کا سب کچھ، ہر طرح کی بدنامی رسوائی تمہارے منہ پہ لگا دے، تو میں وہاں سے بھی نکال دوں گا تمہیں بھی، تمہاری اولاد ہوگی۔
इंशाअल्लाह ताला निकाल दूंगा। अल्लाह का वायदा है, तुम करके तो दिखाओ। समझ में आई, खान का जाने से जब नीयत सही नहीं होगी खान का में भी नहीं बनने के, जब नीयत सही नहीं होगी मदरसे में भी नहीं बनने के, कहीं नहीं बन सकते। नीयत ही तुम्हारी सही नहीं है। और बनने वाला कहीं भी बन सकता है, मुलाजमत में भी बन सकता है, ऑफिस में बैठ के ऑफिसर बन के बन सकता है, ड्राइवर बन गाड़ी चला रहा है तब भी अल्लाह वाला बन सकता है। हर महकमे में, हर शोबे दीन में, हर शोबे ज़िंदगी में, कहीं भी कोई भी काम कर रहा है, बड़ई का, चमार, भंगी, कुछ भी बन सकता है। लेकिन एक वक्त है इंशाअल्लाह ताला अल्लाह वाला बन जाएगा। लेकिन अल्लाह वाला बनने से पहले इंसान बनो। इंसान बन गए सब कुछ बन गए। इंसान हम बन नहीं रहे, सब कुछ बन रहा है। एक दूसरे में फ़ी निकालना है कि रफ़ा देन जायज़ है या वो जायज़ है, ये जायज़, इसी में लगे हुए हैं, बस इसी में लग गए। शैतान ने इसी में लगा दिया, सब कुछ शैतान ने इसी में लगा दिया। तौबा तौबा। जब इन चीज़ों में लगोगे तो नमाज में ध्यान जाएगा तुम्हारा, खुशी खुजू होगा नहीं होगा, तो इन्हीं टेंशन में लगे रहो। अल्लाह ताला ये बात जहन नशी करें, इस पर कमाऊ का जहन नशी करने की तौफीक आसानी से नवाजे तमाम उम्मत मुस्लिमों को और इस्लाम कारों को भी। आमीन सुम्मा आमीन। वाक़िब दवाना।